שמע ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד। शैतान कहता है दुनिया पर लुटाओ। जनाब मूसा ने इस मशवरे पर अमल नहीं किया। उसने कहा नहीं, तुझे हमको कुर्बानी के लिए जानवर देने पड़ेंगे, कर जाना, माल मिस्र में छोड़ दो। और जुबानी प्रेज द लॉर्ड, गॉड ब्लेस यू, गीत गाओ, इंग्लिश में गाओ, उर्दू में गाओ, पंजाबी में गाओ, मुझे कोई मसला नहीं है। खुदा का गजब मिस्र पर जब नाजिल हो रहा था, मिस्र तबाह होता जा रहा था, हमारे खुदावंद यीशु मसीह के खुदा और बाप की हम्द हो, जो रहमतों का बाप और हर तरह की तसल्ली और इत्मीनान का सरचश्मा है। उसका ला तब्दील इत्मीनान आप सबके साथ हो। आज एक नई वीडियो के साथ हम सब आपकी खिदमत में फिर से हाजिर हैं, और आज की वीडियो खुदा के कलाम में से खरूज की किताब, उसका 10वां बाब 24 से 27 तक पढ़ेंगे। और आज की वीडियो में हम सीखेंगे कि किस तरह से एक गलत मशवरा जो है खुदा के लोगों को दिया गया, और किस तरह से उस गलत मशवरे का खुदा के लोगों ने मुकाबला किया। क्योंकि मशवरा बुरा भी होता है और मशवरा अच्छा भी है, मशवरे से फ़ायदा भी होता है और मशवरे से नुकसान भी होता है। आज की वीडियो में हम यही बताने वाले हैं, इसलिए हमारे साथ आखिर तक इस वीडियो को देखिएगा और खुदा के कलाम में से सीखिए और बरकत पाइए। आज का जो हमारा मज़मून है, फ़िरौन का मशवरा। इससे पहले हमने फ़िरौन का धोखा बयान किया था, और फ़िरौन ने बहुत ज़्यादा हथकंडे इस्तेमाल किए, जुल्म और सितम से इसराइलियों को खुदा के कलाम पर अमल करने से रोका। फिर चाल चली, धोखाधड़ी का एक तरीक़ा अपनाया, और जब वो इसमें भी नाकाम रहा तो फ़िरौन ने मशवरा दिया। फ़िरौन का मशवरा शैतान का मशवरा है, और फ़िरौन का मशवरा जिंदगियों पर असरअंदाज होने जा रहा था, लेकिन खुदा के लोगों ने मुकाबला किया। आज भी फ़िरौन का मशवरा कलीसिया में कहीं ना कहीं असरअंदाज होता है, लेकिन आज भी खुदा के लोग कलीसिया में जो खुदावंद यीशु मसीह को मानते हैं, कहीं ना कहीं वो इस मशवरे का मुकाबला करते हैं, इस मशवरे को नहीं मानते, इस मशवरे को रद्द करते हैं। मैंने और आपने भी फ़िरौन का मशवरा रद्द करना है। तो ये मशवरा जो है, किताब मुक़द्दस में से खरूज की किताब मैं आपके सामने पढ़ूंगा, उसका 10वां बाब और आयत नंबर 24 से हम शुरू करेंगे। लिखा है, 2 आयतें पढ़ूंगा। तब फ़िरौन ने मूसा को बुलवा कर कहा कि तुम जाओ और खुदावंद की इबादत करो, खुदावंद की इबादत करो। फ़िरौन कहता है, वो फ़िरौन जो इससे पहले ये कहता था कि खुदावंद कौन है कि मैं उसकी बात मानूं। जब खुदा के लोगों ने, बुजुर्ग मूसा ने ये कहा कि हमें जाने दे ताकि हम खुदा की इबादत करें, अब वही फ़िरौन खुद कहता है, क्योंकि खुदा का गजब मिस्र पर जब नाजिल हो रहा था, मिस्र तबाह होता जा रहा था, खुदा अपने लोगों की खातिर मिस्र से लड़ रहा था, फ़िरौन से लड़ रहा था, और साथ साथ फ़िरौन को अपने सामने खुद खुदा ने खड़ा किया हुआ था। तो सारी तबाही को देखकर मिस्र के अंदर तमाम वज़रा ने फ़िरौन को
مشورہ دیا کہ ان کو لوگوں کو جانے دے، یہ جائیں اور اپنے خدا کی عبادت کریں، تجھے نہیں پتا، تو نہیں دیکھتا کہ مصر برباد ہوا جا رہا ہے؟ سو فرعون نے جناب موسیٰ سے کہا کہ تم جاؤ اور خداوند اپنے خدا کی عبادت کرو، لیکن مشورہ کیا دیا؟ وہ پڑھتے ہیں، لکھا ہے فقط اپنی بھیڑ بکریوں اور گائے بیلوں کو یہیں چھوڑ جاؤ، اور جو تمہارے بال بچے ہیں ان کو بھی ساتھ لیتے جاؤ، جاؤ جا کر عبادت کرو، لیکن اپنا مال و متاع، اپنے چوپائے، اپنی بھیڑ بکریاں سب یہیں چھوڑ جاؤ۔ فقط اتنی سی بات ہے، کہاں تم سارا مال لے کر جاؤ گے؟ جاؤ جا کر خداوند کی عبادت کرو، لیکن اپنا مال خداوند کے پاس نہ لے کر جاؤ، مال مصر میں چھوڑ دو۔ فرعون ان کو مشورہ دے رہا ہے مال یہیں پر چھوڑ دو تاکہ تم واپس آ سکو۔ یہ شیطانی مشورہ ہے، آج بھی شیطان یہ مشورہ دیتا ہے ایمانداروں کو، اور کلیسیا میں بہت سے لوگ ہیں جو اس مشورے پر بڑے فخر سے عمل کرتے ہیں، رول قدس سے بھرے ہوئے ہوتے ہیں، دعویٰ کرتے ہیں کہ ہم رول قدس سے بھرے ہوئے ہیں، لیکن اس مشورے پر عمل بھی کر رہے ہوتے ہیں۔ میں ابھی بتاؤں گا کہ وہ کیسے اس مشورے کو مان رہے ہوتے ہیں۔ ہمارے ساتھ رہیے گا، ویڈیو کو آخر تک دیکھیے گا۔ فضل سے معمور، فضل کا دعویٰ کرنے والے لوگ جو اپنے آپ کو آزاد مانتے ہیں، بظاہر وہ کہتے ہیں ہم شیطان کا مقابلہ کر رہے ہیں، لیکن فرعون کے اس مشورے پر وہ بھی عمل کرتے ہیں۔ وہ کیسے، یہ میں بعد میں بتاؤں گا۔ تو فرعون کی یہ مرضی تھی کہ بھائی عبادت کرنی ہے، جاؤ، بچوں کی ضد ہے، بچے بھی لے جاؤ۔ اس سے پہلے اس نے مشورہ دیا تھا کہ بچے چھوڑ جاؤ۔ جب جناب موسیٰ نے نہیں مانا، اس بات کو منع کر دیا کہ ہم بچے لے کر جائیں گے، ہمارے بڈھے جائیں گے، ہمارے جوان جائیں گے، ہماری لڑکیاں جائیں گی، لڑکے جائیں گے، سو اس نے کہا بچے لے جاؤ، جاؤ جا کر عبادت کرو، فقط، لکھا ہے فقط اپنا مال، چوپائے، بھیڑ بکریاں مصر میں چھوڑ کر جاؤ، کیونکہ خدا کو مال کی کیا ضرورت ہے؟ اصل میں فرعون یہ چاہتا تھا کہ ان کا مال مصر میں رہے اور یہ خالی ہاتھ خدا کے حضور میں جائیں، اور وہاں خدا کا حکم یہ ہے کہ خبردار کوئی میرے حضور خالی ہاتھ نہ آئے۔ تو آج بھی بہت سے لوگ ہیں وہ کہتے ہیں عبادت کرو، خدا کو مال دینے کی کیا ضرورت ہے؟ خدا کون سا پیسے مانگتا ہے؟ خدا تو دل مانگتا ہے۔ بالکل ٹھیک ہے، اور فرعون بھی کچھ اس قسم کی بات کر رہا تھا کہ جاؤ بھائی خداوند کی عبادت کرو، جو کرنا ہے کرو، مال یہیں چھوڑ جاؤ، مال خدا کے لیے مت لے کے جانا۔ سو بہت سے آج بھی لوگ ہیں جو فرعون کے مشورے پر چلتے ہیں، بڑے پڑھے لکھے ہوتے ہیں، بڑے میچور ہوتے ہیں، سلجھے ہوئے ہوتے ہیں، مالدار ہوتے ہیں، لیکن زبانی خدا کی عبادت کرتے ہیں، اپنا مال خدا کے پاس نہیں لے جاتے۔ مال سارا دنیا کے لیے، روپیہ پیسہ سارا دنیا کے لیے، دین پر کوئی پیسہ خرچ نہیں کرتے۔ دنیا کے لیے دل کھلا ہوتا ہے، لیکن خدا کے کام کے لیے پیسہ خرچ کرنے کے لیے اکثر لوگوں کا دل بند ہوتا ہے۔
اور وہ یہی دلیلیں دیتے ہیں، خدا کون سا پیسے مانگتا ہے، وہ تو دل مانگتا ہے، اور دل اس لیے مانگتا ہے، میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں دل کیوں مانگتا ہے خدا۔ فرعون کیوں کہہ رہا تھا مال مصر میں چھوڑ دو؟ کیونکہ مال اگر مصر میں رہتا تو اسرائیلیوں کا دل مصر میں رہتا، وہ عبادت تو کر رہے ہوتے زبانی، جیسے بزرگ یسایہ کتاب میں لکھتے ہیں کہ یہ امت ہونٹوں سے میری بڑی تعریف کرتی ہے، بڑے ڈھول دھمکے، ساز بجانا، پرستش کرنا، لیکن ان کا دل مجھ سے دور ہے۔ دل کا تعلق مال کے ساتھ ہے۔ جن لوگوں کا دل، جن ایمانداروں کا دل خدا کے ساتھ ہے، کیونکہ خدا کا حکم ہے اپنے سارے دل، اپنی ساری جان، اپنی ساری طاقت سے خداوند اپنے خدا کی عبادت کر یا اس سے محبت رکھ۔ اور محبت کا پتہ چلتا ہے مال سے۔ جہاں محبت ہوتی ہے وہاں انسان مال خرچ کرتا ہے، اور جہاں محبت نہیں ہوتی وہاں صرف زبانی جمع خرچ ہوتا ہے۔ اور یہی فرعون مشورہ دے رہا تھا کہ مال مصر میں چھوڑ دو، اور یہی آج بھی لوگ مشورہ دیتے ہیں جو شیطانی روح سے بھرے ہوتے ہیں۔ خدا کو پیسہ دینے کی کوئی ضرورت نہیں، خدا کے رستے پر خرچ کرنے کی کوئی ضرورت نہیں۔ اکثر لوگ اس بات پر بڑا فخر کرتے ہیں، وہ جی میں تو ورشپر ہوں، میں گیت بڑے گا لیتا ہوں، اس لیے خدا مجھ پر خوش ہے، اس لیے میں اپنا مال خدا کو نہ بھی دوں تو خیر ہے۔ جہاں تیرا مال ہے وہیں تیرا دل بھی لگا رہے گا۔ یہ مقدس متی کی انجیل میں 6 باب کی 21ویں آیت میں ہمارے خداوند یسوع مسیح نے خود فرمایا ہے کہ جہاں تیرا مال ہے وہاں تیرا دل لگا رہے گا۔ جن لوگوں کا مال، روپیہ پیسہ دین پر خرچ ہوتا ہے، خدا کے کلام کی اشاعت پر خرچ ہوتا ہے، خدا کے کلام کی منادی پر خرچ ہوتا ہے، یقیناً ان کا دل بھی خدا کے ساتھ ہے، کیونکہ دل کا تعلق پیسے کے ساتھ ہے، اور خدا اس لیے دل مانگتا ہے۔ لیکن فرعون یہ مشورہ دیتا ہے کہ اپنا مال خدا کے پاس نہ لے کر جانا، مال مصر میں چھوڑ دو، اور زبانی پریز دی لارڈ، گاڈ بلیس یو، گیت گاؤ، انگلش میں گاؤ، اردو میں گاؤ، پنجابی میں گاؤ، مجھے کوئی مسئلہ نہیں ہے، جاؤ اور جا کر خداوند کی عبادت کرو، جاؤ بھائی جاؤ، مال نہیں جانے دوں گا میں۔ تو آج بہت سے لوگ ہیں بڑے باادب طریقے سے کہتے ہیں ٹھیک ہے جی شیطان جی ہم مال خدا کو نہیں دیں گے، لیکن عبادت تو کرنی ہے نا، عبادت نہیں کریں گے تو لوگ کیا کہیں گے؟ لیکن جو سچی عبادت ہے وہ مال سے ہوتی ہے، جو صحیح عبادت ہے اس میں خرچہ ہوتا ہے۔ خدا نے بنی اسرائیل قوم کو وہ عبادت کرنے کا حکم دیا جس میں مال عبادت کا سامان ہے۔ میں آپ کے لیے 26ویں آیت بھی پڑھے دیتا ہوں۔ جناب موسیٰ نے کیا جواب دیا، اور یہی جواب ہمارا بھی ہونا چاہیے۔ موسیٰ نے کہا کہ تجھے ہم کو قربانیوں اور سوختنی قربانیوں کے لیے جانور دینے پڑیں گے تاکہ ہم خداوند اپنے خدا کے آگے قربانی کریں۔ ہمارے چوپائے بھی ہمارے ساتھ جائیں گے اور ان کا ایک کھر تک بھی پیچھے نہیں چھوڑا جائے گا، کیونکہ انہی میں سے ہم کو خداوند اپنے خدا کی عبادت کا سامان لینا پڑے گا، اور جب تک ہم وہاں پہنچ نہ جائیں ہم نہیں جانتے کہ کیا کیا لے کر ہم کو خداوند کی عبادت کرنی ہوگی۔
आमीन जी। जनाब मूसा ने इस मशवरे पर अमल नहीं किया क्योंकि वो खुदा का बंदा था। अगर आप खुदा का बंदा हैं, खुदा की बंदी हैं, तो शैतान के इस मशवरे पर कभी अमल ना करें। अपना माल खर्च करें खुदा की राह पर, क्योंकि शैतान नहीं चाहता कि आप अपना माल जो है वो खुदा की राह पर खर्च करें। दुनिया में जितना मर्जी खर्च करो, शैतान कहता है दुनिया पर लुटाओ। जनाब मूसा ने इस मशवरे पर अमल नहीं किया। उसने कहा नहीं, तुझे हमको कुर्बानी के लिए जानवर देने पड़ेंगे। और एक बात पर गौर दिलाना चाहता, वो कहता है कि उनका एक खुर तक भी पीछे नहीं छोड़ा जाएगा, क्योंकि उन्हीं में से हमको खुदावंद अपने खुदा की इबादत का सामान लेना पड़ेगा। इबादत का सामान लेना पड़ेगा। अब गौर करें, इबादत का सामान, माल इबादत का सामान है। आज हमारे कलीसिया के अंदर ज्यादातर अगर किसी से पूछा जाए कि भाई इबादत का सामान लेकर आयो, तो बड़े फख्र से लोग कहते हैं हाँ जी, ये रहा चिमटा, ये रही ढोलकी, ये रही खंजरी, ये रहा पियानो, वो रहा माइक, ये रहा सिस्टम। हो गया इबादत का सामान। हाँ, यही है इबादत का सामान हमारे नजदीक। और जेब को दबा के रखना है इबादत का सामान। किताब मुकद्दस ये सिखाती है मुझे और आपको कि इबादत का सामान क्या है। इबादत का सामान आपका माल है। इबादत का सामान मेरा माल है, जिसे शैतान नहीं चाहता कि खुदा के पास लेकर जाओ। मशवरे देता है, कहता है भाई जाओ, इबादत करनी है जाओ। मैं मना नहीं करता, शैतान कभी इबादत करने से मना नहीं करता। आप खुदा की हुजूरी में जाते हैं, शैतान भी वहां जाता है, वो कहता है चलो इकट्ठे चलने, मिलकर इबादत कर लेते हैं भाई। लेकिन खुदा के कलाम पर अमल नहीं करने दूंगा, क्योंकि ना मैंने किया ना आपको करने दूंगा। फिरौन भी ऐसा ही था, वो बड़ा नेक बनकर कहता है जाओ भाई इबादत करो, अपने बच्चे भी ले जाओ, जाओ जाओ, जैसे बड़ा एहसान कर रहा है। लेकिन माल यही मिस्र में छोड़ दो, माल नहीं ले जाना। मेरे अजीज बहनों और भाइयों, मेरी बहन, मेरे भाई, गौर करें, कहीं आपका दिल फिरौन की तरह सख्त तो नहीं? कहीं आप खुदा की हुजूरी में, खुदा के कलाम के लिए अपना माल खर्च करना बोझ तो नहीं समझते? और अगर ऐसा है तो फिर आपके अंदर फिरौन का मशवरा चल रहा है। जनाबे मूसा की तरह दलेर बने, खुदावंद यीशु की बात को उसको समझे कि जहां तेरा माल है वहां तेरा दिल भी लगा रहेगा। दिल ले ले प्यारे खुदाया, ये तूने है बनाया, पर बटवे को ना हाथ लगा, ये मैंने है कमाया। जो लोग अपना बटवा खुदा से बचाने की कोशिश करते हैं और कहते हैं सिर्फ दिल ले ले, दिल ले ले। दिल खुदा इसलिए लेता है, जब दिल को हाथ डालता है तो साथ में जेब को भी हाथ पड़ता है। और शैतान नहीं चाहता कि आपका रुपया पैसा खुदा के काम पर खर्च हो, दीन की राह पर खर्च हो। इससे बहुत बड़ा खुदा का वादा है। यीशु मसीह ने फरमाया दो तो तुम्हें दिया जाएगा। और फिरौन बनी इस्राएल कौम की इबादत को नापाक करने की कोशिश कर रहा था कि ये इबादत का सामान लेकर ना जाएं, खोली पीली बस ताली बजाएं, गीत गाएं, चिमटा बजाएं, ढोलक बजाएं और आ जाए। ऐसी इबादत जो माल के बगैर है, कलामे मुकद्दस के मुताबिक नहीं है। खुदा हुक्म देता है खबरदार कोई मेरे हुजूर में खाली हाथ ना आए। खुसूसन खुदा ने बनी इस्राएल कौम को कुर्बानियां करना, माल खर्च करना सिखाया। इसलिए आज वो देखें बुलंदियों पर है। और हमारे मुआशरे में
जो खादम माल पर कलाम सुनाए उसको लोग लालची पता नहीं किन किन अलकाब से नवाजते हैं। कहते माल की बात न करो। बुजुर्ग पालूस रसूल फरमाता है कौन सा सिपाही है जो अपनी गिरा से खाकर जंग कर सकता है? कोई नहीं। सो बहुत सी बातें इस पर हो सकती हैं। मैं हासिल कलाम आपके सामने जो हमने सबक सीखा है वो ये है कि खुदा के कलाम के मुताबिक मेरा और आपका माल भी खुदा की हुजूरी में जाना चाहिए। लेकिन दूसरी तरफ फिरौन, शैतान और शैतानी लोग आपको इस काम से मना करते हैं, फिक्रमंद करते हैं। लोग कहते हैं अपने बच्चों का सोचो, आप चर्च में इतना पैसा क्यों देते हो, आप दायकियां क्यों देते हो, अपना सोचो, अपने बच्चों का सोचो। लेकिन खुदावंद यीशु मसीह ने तो फरमाया न फिक्र करो क्या खाओगे, क्या पियोगे, क्या पहनोगे, अपना माल आसमान पर जमा करो। आसमान पर जाना है तो माल आसमान पर नहीं लेकर जाना। शैतान तो यही चाहता है माल यहीं छोड़ जाओ और जाओ जाओ भाई आसमान पर जाओ। असा आसमान ते जाना दुख दुनिया उठाएगी। वो आसमान पर जाना है तो माल भी आसमान पर भेजो। खुदा का कलाम ये सिखाता है कि अपना माल खुदा के हुजूर में गुजरानो। आप अमीर हैं, आप गरीब हैं, इससे कोई फर्क नहीं पड़ता। फर्क इससे पड़ता है कि अगर आप गौर करें कि आप अपना पैसा खुदा के लिए खर्च करते हैं, कलाम के लिए खर्च करते हैं। अगर आप नहीं करते तो आप फिरौन के मशवरे पर अमल करते हैं। और अगर आप अपना माल खुदा की राह पर खर्च करते हैं तो फिर आप जनाब मूसा की तरह एक खुर तक पीछे नहीं छोड़ना। जनाब मूसा ने कहा हम एक खुर तक पीछे नहीं छोड़कर जाएंगे क्योंकि ये हमारी इबादत का सामान है, इसी में से हमने इबादत का सामान लेना है। सो इबादत का सामान मेरा और आपका माल है। खुदा की राह पर खर्च करो, खुदा के लिए दिल खोल कर खर्च करो। कभी भी दिल में कंजूसी खुदा के लिए न रखो। जहां भी खुदा की कलाम की बात आए अपना माल निछावर करो। खुदावंद आप सबको बरकत दे। आमीन।